एंड जाहिद हुसैन साहब, आपको भी शुक्रिया कहती हूँ फॉर ज्वाइनिंग इन सर। DHS सेक्रेटरी नोएम का भी ये कहना है कि अमेरिका ने इससे पहले हैज़ नॉट सीन न्यू थ्रेट्स फ्रॉम ईरान एज अ कंट्री, तो कोई उस तरह की कोई थ्रेट थी भी नहीं। यू नो, इट हैज़ रिटेलिएटेड ओवर ट्रम्प ऑर्डर्ड स्ट्राइक्स, और अब पूरा खित्ता जो है इसकी लपेट में आ गया है। और अभी 4 मिनट पहले भी ये खबर आ रही है कि तेहरान हैज़ फायर्ड मिसाइल्स टुवर्ड्स US मिलिट्री बेसिस इन इराक, इरानियंस। ये तमाम तर इंटरनेशनल मीडिया जो है इसकी अब तस्दीक कर रहा है कि ये जो तमाम मिसाइल ऑपरेशंस हैं अगेंस्ट अमेरिकन बेसिस इन कतर एंड इराक, इसका कोड नेम ओ अबू अब्दुल्ला है, मीनिंग ब्लेसिंग्स ऑफ विक्ट्री। जाहिद हुसैन साहब, ये आवाज आपकी बीच में कट गई थी जी। असल में देखें, बात ये थी कि जो कुछ अब हो रहा है वो यकीनी तौर पे खतरनाक सूरत हाल बन गई है, और ये जो है सबको अंदाजा था इस बात के कि अगर जैसे इजराइल ने जब हमला किया था तो उस वक्त से ये बात आई थी कि इजराइल का जो हमला है वो ये नहीं था कि न्यूक्लियर वेपन के सिर्फ उसको था, क्योंकि अगर देखा जाए कि अगर फर्ज कीजिए कि ईरान ने कई दफा इस बात का जिक्र किया है कि उसको कोई दिलचस्पी नहीं है न्यूक्लियर वेपन के लिए, और उसके साथ उसकी भी मिसाल निकलती है 2016 की जो 2015 की जो एग्रीमेंट थी, जिसमें अमेरिका की और 5 और ममालिक जो के थे यूरोपियन ममालिक, जिनको P5 कहते हैं, उससे एक जो है एक बहुत अच्छा मुआहदा हुआ था, और उसकी जो है पाबंदी ईरान ने पूरी तरह की। अब मसला ये कि अभी मैं ये फॉर्मर सेक्रेटरी ऑफ स्टेट कैरी को सुन रहा था, जो कि उसके रवा थे उस मुआहदे के, तो उसमें कहते हैं कि उसमें इतनी सारी शराइत थी और ईरान ने सबको तस्लीम किया था। अब मसला ये आता है कि जो है इसराइल का हमला था वो एक खास मकसद के लिए था। एक मकसद यही था कि, और उसकी बहुत दिनों से कोशिश थी, और 2015 का जो एग्रीमेंट था उसको इसराइल ने उसकी मुखालफत की थी, और जब ट्रम्प ने पहली हुकूमत में खत्म किया था तो मेरे ख्याल सबसे ज्यादा खुशी जो है इसराइल में मनाएगी। तो अब सवाल ये पैदा होता है कि ये जंग का इस वक्त जो है न सिर्फ इसराइल ने कामयाब हो गया है कि अब कि उसने अमेरिका को भी मुलव्विस कर लिया है, मगर जाहिद साहब, कता कलामी माफ, मसला ये है कि अब अमेरिका तो कूद पड़ा बीच में, मगर वो एक ऐसी चीज और एक ऐसे स्पाइरल का आगाज हो गया है जिधर अमेरिका ने स्टार्ट किया, अटैक किया सर, उसके बाद आपने देखा कि साथ ही डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि अब अमन और पीस अचीव हो गया है, अब कोई जवाब ना दे वरना मुंह तोड़ जवाब दे के खत्म कर दिया जाएगा। और अब ईरान कह रहा है कि अगर हम पर अब हमला किया गया तो मजीद भरपूर जवाब दिया जाएगा, यानी कि both countries want to get the last word in, to get the last attack in. They attack and then they warn कि अब कुछ किया गया तो मजीद भरपूर मुंह तोड़ जवाब, बल्कि तबाह कर दिया जाएगा। सो ईरान जो है, ईरान की इरानियन फौज और ईरान पर हमला करके भाग जाने का वक्त खत्म हो चुका है। अब ईरान ये कह रहा है कि नाउ इज नॉट द टाइम, वी विल रिटेलिएट। ईरान ने जंग डिक्लेयर कर दी अमेरिका पे, इट हैज डिक्लेयर्ड वॉर। ईरान पर हमला करने वाले जो ज़ायनिस्ट की जारियत है उसका मुकाबला करते रहेंगे, वो फिर ये बात रीइटरेट कर रहे हैं राइट नाउ। जाहिद साहब जी, आपकी बात मैं हर बीच बीच में कर रही है, हाँ, लेकिन असल मसला वही आता है कि हमला रुके कहाँ है ईरान पे। मेरे ख्याल कोई हमले रुके अभी तक नहीं है। इसराइल के जब अमेरिका ने जो अपने बंकर बस्टर्स जो है बॉम्ब गिराए हैं उसमें, और दावा किया है कि वो तमाम चीजें खत्म हुई, उसके फौरन बाद जो है वहां पे रॉकेट से भी हमले हुए। और दूसरी एक और बात भी आती है कि आज तक, इस वक्त तक जो है इसराइल की जो है मिसाइल अटैक ईरान पे रुके नहीं है। तो मसला ये आता है कि अगर फर्ज कीजिए कि कोई वाकई अमेरिका चाहता था कि जो है जंग को खत्म करे, तो सीज फायर तक पे तो है क्यों नहीं मुत्तफिक होते हैं। सीज फायर जो अगर होता है तो मेरे ख्याल ईरान के लिए भी वो एक पाबंदी होती है, ईरान भी इसके लिए तैयार होता। लेकिन आप मुझे बताइए कि आप ये UN सिक्योरिटी काउंसिल में जो अब रेजोल्यूशन पेश हो रहे हैं, उस पर सबसे पहले जो अमेरिका की मुखालफत आती है। तो मसला ये आता है कि ये ईरान को आप इल्जाम नहीं दे सकते हैं। अभी मैं सुन रहा था तो कह रहे थे कि ईरान को नहीं करना चाहिए था। मसला ये आता है कि एक सेल्फ डिफेंस की जो बात आती थी, उसमें बताइए कि कोई भी मुल्क अगर उस पर हमला होता है, ये प्रोवोकेशन ईरान की तरफ से नहीं हुई थी, ये प्रोवोकेशन इजराइल की तरफ से हुई थी, और इजराइल को पूरी बैकिंग हासिल थी अमेरिका की। अब मसला ये आता है कि ये यकीन तौर पर खतरनाक सूरत हाल है कि वहां पे अब मिडल ईस्ट के दूसरे ममालिक भी इसमें शामिल हो जाएंगे। लेकिन बात यही आती है कि
میرا خیال یہ ہے کہ امریکہ اور اسرائیل کا جو مقصد تھا وہ یہی تھا کہ کسی طرح جنگ کو پھیلائیں. اب مسئلہ یہ آتا ہے کہ آپ مجھے بتائیے کہ ایران کے پاس چوائسز کیا ہیں. ٹھیک ہے یہ بہت خطرناک صورتحال بن کے آتی ہے, لیکن آپ پہ اگر بامبنگ ہو رہی ہے, آپ کے جو اڈے استعمال ہو رہے ہیں, ٹام ہاک کے جو میسائل تھے وہ کہاں سے آئے تھے؟ ابھی اس کے ساتھ ایک تو سر دیگر ڈیٹیلز بھی سامنے آ رہی ہیں. ایران ہیز اٹیکڈ یو ایس ایئر بیس. ایران نے جو امریکی اڈوں کو اٹیک کیا ہے وہ شارٹ اور میڈیم رینج بیلسٹک میزائل سے کیا ہے. الوڈیڈ ایئر بیس کو بھی قطر کے اندر شارٹ رینج اور میڈیم رینج بیلسٹک میزائل سے کیا ہے which were originating from ایران, جس کی ہم بات پہلے بھی کر رہے تھے کہ the resources are depleting fast. سو بڑا کیئرفلی ٹارگٹ کر کے ایران اپنے ٹارگٹس اور ہدف کا چناؤ کر رہا ہے, اور یہ کہا جا رہا ہے this time there are no reports of US casualties. We are monitoring the situation closely and will provide more information as it becomes available. مگر سر مسئلہ یہی ہے زاہد صاحب کہ اب قطر کی طرف سے بھی یہ کہا جا رہا ہے that we reserve the right to retaliate. ابھی تک ہمیں عراق, کویت, بحرین کی طرف سے کوئی جواب نہیں ملا, بٹ آپ کو لگ رہا ہے کہ ایران has done what it wanted to اور اب ایران will sit back, یا اور آج رات کو ہی کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ امریکہ رسپونڈ کرے گا؟ نہیں دیکھیں, ایران کا میرے خیال اس وقت کوئی انٹرسٹ نہیں ہے کہ اس کو دائرہ کار کو, ایران کا کوئی مقصد نہیں ہے مجھے لگتا ہے کہ اس کا جنگ کا دائرہ کار بنایا جائے. اور میرے خیال یہ ہے کہ خطرات تو ضرور ہیں کہ جب آپ, لیکن دیکھا جائے تو یہ تو اڈے امریکہ کے ہیں, لیکن اب اس میں اور بھی دیکھ رہا ہوں کہ اس کی اطلاع قطر گورنمنٹ کو پہلے سے دے دی تھی ایران نے. میں سمجھتا ہوں یہ بہت خطرناک صورتحال ہے, لیکن بات یہی آتی ہے کہ اس وقت جتنے بھی جو ایک انٹرنیشنل کمیونٹی ہے, خاص طور پر امریکہ اور ویسٹرن کنٹریز جو کہ ایک حد تک جو ہے پوری جنگ میں ملوث ہیں, اگر وہ چاہتے ہیں کہ ڈی ایسکلیشن ہو, اور ہونی چاہیے, اس وقت بہت ہی خطرناک صورتحال ہے, تو اس کے لیے کم از کم اسرائیل ڈی ایسکلیشن اگر ہوگی تو اسرائیل کی طرف سے ہوگی, ایران کو بھی اس پہ کرنا پڑے گا, اور ایران کرنا چاہتا ہے یہ. لیکن مسئلہ یہ آتا ہے کہ آپ یہ نہیں کہہ سکتے ہیں کہ ایک ملک کو آپ اس کو جو ہے مستقل بامبنگ کا نشانہ بناتے رہیں, ایک انلیگل وار اس پہ مسلط کریں, اور وہ جو ہے آپ اس سے امید یہ کریں کہ وہ ہاتھ پیر باندھ کے وہ بیٹھا رہے. تو مسئلہ یہ آتا ہے کہ ٹھیک یہی بات ہوتی ہے کہ جب اس قسم کی جنگیں شروع ہوتی ہیں تو اس کو پھر کبھی بھی کسی کے ہاتھ میں رہتی نہیں ہے صورتحال, اور یہی ایک سبق ہے تاریخ کا جو کہ امریکہ نے کبھی بھی حاصل نہیں کیا. مگر زاہد صاحب مجھے یہ سمجھا دیں, کیا ایرانین بیان کا مطلب یہ لیا جائے کہ ایران یہ کہہ رہا ہے کہ اگر اب حملہ نہ کیا گیا تو ہم حملہ نہیں کریں گے, دیٹ مینز دے آر اسٹاپنگ رائٹ ناؤ. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مزید, جس طرح میں نے آپ کو ابھی بتایا, وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر اب کیا گیا تو منہ توڑ جواب ہوگا, بٹ دے آر سیئنگ کہ دس از اٹ. ماضی میں ہم یہ دیکھ چکے ہیں کہ قاسم سلیمانی کو بھی جب شہید کیا گیا زاہد صاحب, تو ایران نے امریکی بیسز پر حملہ کیا جس کا جواب امریکہ نے نہیں دیا تھا, اور جنگ وہیں رک گئی تھی. اسی کو ریپیٹ ہوتے دیکھیں گے ہم اب؟ نہیں دیکھیں, وہ صورتحال وہی بات صحیح ہے کہ ایران کی طرف سے ہمیشہ یہ بات کی جاتی رہی ہے کہ وہ جو ہے اس کی وہ آگے بات بڑھانا نہیں چاہیں گے, اور یقینی بات یہ ہے کہ اگر ان سے راکٹ کے حملے ختم ہوتے ہیں اور یہ جو اسرائیل کی طرف سے, تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ ایران جو ہے اس جنگ کو آگے بڑھانا چاہے گا, بالکل نہیں چاہے گا, کیونکہ اس کے انٹرسٹ میں نہیں ہے. اب ایک سمپل سی بات ہے, ایک لاجک کی بات ہے کہ اس وقت ایران پہ ایک لحاظ سے ایک ڈیفینسو وار لڑ رہا ہے, اور یہ ڈیفینسو وار کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب آپ پہ حملہ ہو رہا ہے تو آپ کو اپنا ڈیفینس کرنا پڑتا ہے. لیکن اگر فرض کیجیے اسرائیل اور امریکہ کی طرف سے راکٹ بند ہوتے ہیں تو میرے خیال یہ کہ خود بخود ایک سیز فائر کا ماحول بن سکتا ہے.